वतन अजीज़ पाकिस्तान 14 अगस्त 1947 को मारिज़ वजूद में आया या 15 अगस्त को। गुज़श्ता चंद बरस से कुछ मुहक्किकीन हज़रात ने इस बहस को शायद बिला वजह एक तूल दे रखा है और हम अपने मिजाज के मुताबिक तनाज़े पैदा करने में ज़्यादा खुश रहते हैं। इसकी एक बड़ी वजह शायद ये भी है कि रेडियो पाकिस्तान ने खुद एक कौमी इदारे के तौर पर इन शहादतों और दस्तावेज़ात को महफूज करने की एक तवील अरसे तक कोशिश नहीं की। यहाँ तक कि लाहौर रेडियो से मुस्तफ़ा अली हमदानी ने 1947 में जब आज़ादी का पहला उर्दू ऐलान किया था, उसकी पहली मर्तबा रिकॉर्डिंग 1973 में की गई। सेंट्रल प्रोडक्शन में इस प्रोग्राम के प्रोड्यूसर नासिर कुरैशी थे और उस वक्त लाहौर के सेंट्रल प्रोडक्शन के सरबराह मरहूम चौधरी बशीर थे। ऐसे हालात में मुख्तलिफ लोगों की मुख्तलिफ आरा जन्म लेती हैं। इस वक्त ये बहस कि किस स्टेशन से किसने पहला ऐलान किया, पाकिस्तान किस तारीख को बना, ये सारी बातें मुहक्किकीन हजरात कुछ किताबों, कुछ अखबारी तराशों और दस्तावेज़ात के ज़ोर पे कर रहे हैं। मैंने आपसे चंद बरस पहले उस वक्त के रेडियो के सरबराह जनाब अशफाक गोंदल से ज़ाती तौर पर इस्लामाबाद में ये दरख्वास्त की थी कि अभी उस शब के कुछ किरदार और उस रात की रेडियो पाकिस्तान की नशरियात सुनने वाले मुतअद्दिद अफराद हयात हैं। ये मुनासिब होगा कि रेडियो पाकिस्तान या वजारत इत्तलात इसमें पहला कदम उठाए और कोई एक ऐसी तारीख दानों की, मुहक्किकीन की और कलमकारों की और माहिरीन नशरियात की कमेटी बनाए जो रेडियो पाकिस्तान के अव्वल दिन की तारीख को और फिर पूरी रेडियो पाकिस्तान की तारीख को सिक्का तौर पर मुरतब करे कि जो रेडियो पाकिस्तान की या वजारत इत्तलात की मुरतब करता सिक्का तारीख हो, ना कि लोगों की अपनी मर्जी और अपनी ख्वाहिश के मुताबिक। इस वक्त इस सिलसिले के पहले हिस्से में जो मैं ज़रूरी समझता हूँ कि दस्तावेज़ात के तौर पर इसे महफूज कर दिया जाए और मैं अपने हिस्से की शमा जला दूँ, आपकी खिदमत में ये अर्ज़ करूँ कि 1984 में जब रेडियो पाकिस्तान के डायरेक्टर जनरल काजी अहमद सईद थे और डायरेक्टर प्रोग्राम जनाब सलीम गिलानी थे, उस वक्त मैंने एक आइडिया पेश किया था कि 1984 में उस वक्त सिवाय मुस्तफ़ा अली हमदानी के लगभग पेशावर रेडियो और लाहौर रेडियो के आज़ादी की शब के सारे किरदार जिंदा थे। तो ये दरख्वास्त की थी उस आइडिया में कि अगर इन लोगों के ख्यालात और इनके इंटरव्यूज़ एक जगह पे जमा कर दिए जाएं तो ये शायद पहली बहुत बड़ी दस्तावेजी सबूत होगा हमारे पास के अव्वली शब को 13 और 14 अगस्त की दरमियानी रात को जो नशरियात हुई थी पेशावर और लाहौर से, वो क्या थी। इस ज़मीन में मैंने मुतअद्दिद अफराद से रब्ता भी किया और फिर सिवाय मरहूम मुस्तफ़ा अली हमदानी के लगभग तमाम अफराद की आवाज़ें इस प्रोग्राम में पेश की गईं। ये प्रोग्राम आज भी रेडियो पाकिस्तान की सेंट्रल प्रोडक्शन में मौजूद है आगाज़ सफ़र के नाम से, और मेरी अपनी इत्तलात के मुताबिक लगभग हर साल या 1-2 साल के बाद इसे ज़रूर नशर किया जाता है, क्योंकि इस वक्त ये वाहिद दस्तावेजी सबूत हमारे पास मौजूद है। आज के इस पहले हिस्से में बहुत मुख्तसर तौर पर मेरी इस तवील तमहीदी गुफ्तगू के बाद मैं जनाब यूनुस सेठी और कारी तजम्मुल अमरोहवी और रेडियो पाकिस्तान के साबिक स्टेशन डायरेक्टर पेशावर काजी सरवर साहब की गुफ्तगू नशर कर रहा हूँ, जिसमें बड़े वाज़े तौर पर इस बात की निशानी मौजूद है। इन अफराद में हमारे बुज़ुर्ग मारूफ लिखारी, अफसाना निगार, ड्रामा निगार, ब्रॉडकास्टर, शायर, अदीब, मुहक्किक, तनकीद निगार जनाब अहमद नदीम कासमी की भी आवाज़ शामिल है, जो उस वक्त 14 अगस्त को रेडियो पाकिस्तान पेशावर में स्क्रिप्ट राइटर के तौर पर काम करते थे और पेशावर रेडियो के स्टेशन डायरेक्टर उस वक्त सज्जाद सरवर न्याजी थे। तो इस वक्त इस पहले हिस्से में
یہ بتانا مقصود ہے کہ ریڈیو پاکستان پشاور سے آل انڈیا ریڈیو کا آخری اعلان 13 اور 14 اگست کی درمیانی رات کو 11:10 پر جناب یونس سیٹھی نے کیا تھا، اور جناب یونس سیٹھی پاکستان کے پرنسپل انفارمیشن آفیسر کی حیثیت سے ریٹائر ہوئے ہیں۔ ان کا انٹرویو اس میں شامل ہے۔ قاری تجمل نے پہلی تلاوت کلام پاک کی تھی، یہ بدقسمتی سے ان کا آخری انٹرویو تھا، وہ بہت علیل تھے اور اس کے بعد ان کا انتقال ہو گیا تھا۔ قاضی سرور صاحب سابق اسٹیشن ڈائریکٹر پشاور ریڈیو کے، انہوں نے بتایا کہ اردو کی اناؤنسمنٹ کس نے کی اور پشتو کی کس نے کی، اور اسی طرح جناب احمد ندیم قاسمی نے اپنی یادوں کو تازہ کیا ہے۔ آئیے سب سے پہلے چلتے ہیں جناب یونس سیٹھی کی طرف اور انہیں سنتے ہیں۔ مجھے یاد ہے کہ 11:10 پر میں نے آخری اناؤنسمنٹ آل انڈیا ریڈیو کی جس میں میں نے یہ کہا یہ آل انڈیا ریڈیو ہے، رات کے 11:10 ہوئے ہیں، افغان فارسی پروگرام ختم ہوتا ہے، اور اس کے ساتھ ہی ہماری تیسری مجلس بھی، ہمیں اجازت دیجیے، آداب عرض۔ آئیے اب ذرا سنیے سابق اسٹیشن ڈائریکٹر پشاور قاضی سرور کیا فرماتے ہیں۔ آفتاب احمد بسمل اردو کے اناؤنسر تھے اور پشتو کے اناؤنسر اس وقت عبداللہ جان مغموم تھے، جو خوشی و مسرت سے اپنے چہرے گلنار کیے اپنی اپنی جگہوں پر بیٹھے تھے۔ آفتاب احمد بسمل نے اب کی بار 12:01 پر بڑی ہی دلاویز اور مترنم آواز میں سننے والوں کو یوں خطاب کیا: ہم پاکستان براڈ کاسٹنگ سروس پشاور سے بول رہے ہیں، ہمارے دوسرے اعلان کا انتظار فرمائیے۔ جو ہی یہ الفاظ کہہ کر آفتاب احمد بسمل خاموش ہوئے، عبداللہ جان مغموم اپنی جانی پہچانی شخصیت اور نرم و گداز آواز کے حوالے سے مائکرو فون پر یوں بولے: منگ پاکستان براڈ کاسٹنگ سروس پہ خبر نہ خبری کو۔ اور یہ ہیں قاری تجمل امروہوی، جنہیں پشاور ریڈیو سے 13 اور 14 اگست 1947 کی درمیانی رات کو پہلی مرتبہ تلاوت کلام پاک کرنے کا شرف حاصل ہوا۔ 13 اور 14 اگست سن 1947 کی درمیانی شب کو 12:00 اوپر ریڈیو پاکستان پشاور سے مسلمانوں کی نئی آزاد ریاست پاکستان کے حوالے سے پہلا اعلان نشر ہوا۔ ہم لوگ جو ریڈیو پاکستان کے پشاور اسٹوڈیوز میں اس رات پروگرام میں شرکت کے لیے موجود تھے، خوشی سے بے قابو ہو رہے تھے۔ باہر سڑکوں پر لوگوں نے یہ اعلان سن کر نعرے لگائے۔ مجھے یہ اعزاز حاصل ہے کہ میں نے اس پہلی شب کا آغاز کلام پاک کی تلاوت سے کیا۔ بعد میں نے ایک نظم بھی پڑھی جو میں نے خاص اس موقع کے لیے کہی تھی۔ ریڈیو پاکستان پر خوب رونق تھی، ہم لوگ ایک دوسرے کو مبارکباد دے رہے تھے اور ایک دوسرے سے گلے مل رہے تھے۔ اور پاکستان کا سرمایہ ادب جو مرنے کے بعد بھی حیات ہیں، اور ریڈیو پاکستان کا یہ فخر کہ وہ ریڈیو پاکستان کے ساتھ وابستہ رہے، اور 13 اور 14 اگست سن 47 کی درمیانی رات کو انہی کے 2 قومی نغمے سب سے پہلی بار پشاور ریڈیو سے نشر بھی کیے گئے، جن میں سے ایک مقبول نغمہ پاکستان بنانے والے پاکستان مبارک ہو۔ بدقسمتی کی بات کہ ان دونوں نغموں کا نہ اسکرپٹ ہمارے پاس محفوظ رہا، نہ اس کی دھن محفوظ رہی، اور نہ اسے ریپروڈیوس کیا گیا۔ کاش کہ یہ نغمے ہمارے پاس محفوظ ہو گئے۔ جناب احمد ندیم قاسمی۔ ادھر نصف شب کا گجر بجا اور 14 اگست کا آغاز ہوا، ادھر ریڈیو اسٹیشن کی چھت پر سبز ہلالی پرچم لہرا دیا گیا۔ عملے کے ایک رکن نے پرچم کے کھلنے پر متعدد ہوائی فائر کیے، اور اندر اسٹوڈیوز میں سجاد سرور نیازی نے ان نغموں کا آغاز کر دیا جو اگر آج محفوظ ہوتے تو انہیں ہمارے قومی یادگاروں کے میوزیم میں ایک باوقار مقام حاصل ہوتا۔ پاکستان 14 اگست کو بنا یا 15 اگست کو؟ لاہور ریڈیو سے پہلی شب کی نشریات کیا تھیں؟ کس نے پہلا اعلان کیا؟ اسی طرح پشاور میں
अव्वली शब आज़ादी की नशरियात और किन किन असहाब के हिस्से में पहला ऐलान करने की सआदत आई। ये पहले हिस्से के तौर पर इस प्रोग्राम को मैंने दस्तावेज़ के साथ एक मरतबा फिर आपकी खिदमत में पेश किया है। दूसरे हिस्से में लाहौर रेडियो स्टेशन के हक़ाइक़ जो हैं वो आपके सामने रखूँगा, और मैं समझता हूँ कि किसी न किसी साहिब दिल को, चाहे उसका ताल्लुक़ वज़ारत इत्तलात और नशरियात से हो, रेडियो पाकिस्तान जैसे कौमी इदारे से हो, आगे बढ़ना चाहिए और इस मसले को हल करना चाहिए कि हर साल इस मौजू पर बहस छिड़ जाती है कि पाकिस्तान 15 अगस्त को बना था, 14 अगस्त को नहीं।